किसी को भूलने का सबसे आसान तरीका यह है कि आप उसके बारे में सोचना छोड़ दें। नाइंसाफी करना नाइंसाफी बर्दाश्त करने से ज्यादा बाइस से शर्म है। जाहिल गुफ्तगू की बजाय बहस को पसंद करता है और जब उससे जवाब नहीं बनता तो आपके खिलाफ हो जाता है। आपकी एक मुस्कुराहट किसी अफसरदा दिल को सुकून दे सकती है। बेपरवाह हो जाओ, जिंदगी आसान हो जाएगी। किसी बेवकूफ से कभी बहस न करें, वो आपको अपनी सतह पर ले जाएंगे और तजर्बे से आपको शिकस्त देंगे। अगर कोई इंसान आपको हकीर समझता है तो ये उसका मसला है, आपका नहीं। अगर आप अपने दिमाग का सही इस्तेमाल करते हैं तो ये आपको गरीबी से दौलत तक, तन्हाई से मकबूलियत तक और डिप्रेशन से खुशी तक ले जा सकता है। जिंदगी पैसे के साथ इतनी अच्छी नहीं है जितनी उसके बगैर बुरी है। अगर मकसद अजीम हो तो उसमें नाकामी भी अच्छी लगती है। झूठे की सजा यह है कि जब वो सच बोलता है तो कोई उस पर यकीन नहीं करता। तंज़ैन की मानंद है जिसके जरिए अपने चेहरे के सिवा हर चीज नजर आती है। तजर्बा वो लफ्ज है जिससे लोग अपनी गलतियों को कहते हैं। कभी कभी झूठा इंसान भी सच बोलता है। जो आदमी कई काम एक साथ शुरू कर दे वो किसी एक को भी मुकम्मल नहीं कर सकता। दीवार का हर एक पत्थर खा वो कितना ही छोटा हो अपनी कीमत रखता है। गुर्बत कोई शर्म की बात नहीं है, लेकिन ये कोई बड़ा एजाज भी नहीं है। हमेशा दूसरों के काम आए ताकि कुछ मीठी यादें बाकी रहें। मेहरबानी वो सुनहरी जंजीर है जिससे माशरा आपस में बंधा हुआ है। छोटी छोटी मेहरबानियां जिंदगी को मिठास देती हैं और बड़ी मेहरबानियां उससे अजीम बनाती हैं। अगर आप अक्लमंद हैं तो कामयाबी का सिर्फ एक ही राज है कि जब भी मौका आए आप उससे फायदा उठाने के लिए पहले से तैयार हों। दूसरों को अक्सर माफ कर दें लेकिन अपने आप को नहीं। गम बजाते खुद एक दवा है, गम का वह इलाज मसरूफियत है और कोई गम ऐसा नहीं जिससे वक्त कम ना कर सके। अपने ख्वाबों को मारने का सबसे आसान तरीका उन लोगों को बताना है जिनकी सोच बहुत छोटी हो। जरूरत से ख्वाहिश, ख्वाहिश से कोशिश, कोशिश से हसूल और हसूल से नतीजा पैदा होता है। खुशामद करने वाला और उसको सुनकर खुश होने वाला दोनों कमीने हैं और एक दूसरे को धोखा देते हैं। मुझसे सब कुछ छीन लो लेकिन दो चीजें मेरे पास रहने दो। अव्वल ये एहसास कि मैं आजाद हूं, दोम जो कुछ मैं जानता हूं और मैं सोचता हूं वो मैं कह सकता हूं। इसके अलावा मुझे कुछ नहीं चाहिए। जिंदगी में ये कभी ना समझें कि मौका दो मर्तबा आपका दरवाजा खटखटाएगा। अगर आपके सामने दो अहम काम हैं तो सबसे पहले बड़े और सख्त काम से शुरू करें। मुझे मेरे दोस्तों और अपनों से बचाओ, दुश्मनों से बचने का इंतजाम मैं खुद कर लूंगा। तालीम दो किस्म की है, एक हमें कमाना और दूसरी जिंदगी बसर करना सिखाती है।
وقت تو بدل ہی جاتا ہے، ضروری یہ ہے انسان اپنے آپ کو بدلتا ہے کہ نہیں۔ اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو کسی ایسے شخص کو ڈھونڈیں جس نے پہلے وہ کام کیا ہو، اور پھر اسی طرح کریں جس طرح اس نے کیا تھا۔ لا علمی سے انسان میں خوف پیدا ہوتا ہے۔ دنیا میں آپ کا سب سے بڑا اثاثہ آپ کی ذہنیت ہے۔ چھوٹی چھوٹی بہتری آپ کی زندگی میں بڑی تبدیلی لاتی ہے۔ جو آسانی سے مل جائے وہ ہمیشہ نہیں رہتا، اور جو ہمیشہ کے لیے مل جائے وہ آسانی سے نہیں ملتا۔ جب کوئی آپ کو کہے کہ یہ کام ناممکن ہے، نہیں ہو سکتا، تو یہ یاد رکھیں یہ اس کی حد ہے، آپ کی نہیں۔ لوگوں کے ساتھ اچھائی کر کے ان سے اچھائی کی توقع رکھنے کی بجائے اچھائی کر کے بھول جائیں تو آپ کی زندگی پرسکون گزرے گی۔ ہماری زندگی وہی ہے جو ہمارے خیالات بناتے ہیں۔ یہ کوئی نہیں دیکھتا کہ آپ کسی کے لیے کتنا کچھ کرتے ہیں، لوگ صرف وہی دیکھتے ہیں جو آپ نہیں کرتے ہیں۔ زندگی انسانوں کو بغیر محنت کے کچھ نہیں دیتی۔ عظیم مقصد کے لیے جان دینے والے کبھی ناکام نہیں ہوتے۔ اختلاف کو ختم کرنے کے لیے بہترین الفاظ یہ ہیں، سامنے والے سے کہا جائے کہ میں غلط ہو سکتا ہوں، میں اکثر غلط ہوتا ہوں۔ زیادہ تر ناخوشی کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ لوگ خود سے بات کرنے کی بجائے دوسروں کو سنتے ہیں۔ ذہانت دنیا پر حکمرانی کرتی ہے اور جہالت اس کا بوجھ اٹھاتی ہے، اس لیے جہاں تک ہو سکے اپنے آپ کو جہالت سے دور رکھیں اور ذہین بننے کی کوشش کریں۔ حاسد اور گھٹیا لوگوں کی باتوں کا جواب دینے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ ان کی منفی باتوں کو اہمیت دینا، ان کے بارے میں سوچنا اور سوچتے ہی رہنا چھوڑ دیں۔ خود سے سچی زندگی گزارنے کا حوصلہ رکھیں، نہ کہ وہ زندگی جس کی دوسرے آپ سے توقع رکھتے ہیں۔ اداس اور پریشان رہ کر آپ اپنی زندگی کو خوشگوار کبھی نہیں بنا سکتے۔ اپنے آپ پر یقین کامیابی کا پہلا راز ہے۔ زندگی ایک آئینہ ہے، اس سے بیزار ہو کر دیکھیں گے تو بیزار ہوتے چلے جائیں گے، مسکراتے ہوئے دیکھیں گے تو مسکراتے چلے جائیں گے۔ زیادہ کمانے کے لیے آپ کو زیادہ سیکھنا ہوگا۔ تمام لوگ دور سے ہی اچھے لگتے ہیں۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ کوئی انسان کیسا ہے تو اچھی طرح دیکھ لیں کہ وہ اپنے سے کم تر لوگوں کے ساتھ کیسا برتاؤ کرتا ہے، نہ کہ اپنے برابر کے ساتھ۔ پیسے کی کمی کی شکایت ہر کوئی کرتا ہے، لیکن دماغ کی کمی کی شکایت کوئی نہیں کرتا۔ بالوں کے سفید ہونے کا مطلب ہے کہ آپ صرف بوڑھے ہیں، ضروری نہیں کہ عقل مند بھی ہوں۔ جب آپ ناراض ہوں تو فیصلے نہ کریں، جب آپ خوش ہوں تو وعدے نہ کریں۔ پیسہ آپ کو سب کچھ خرید کر دے گا، لیکن اچھی عقل نہیں۔ اگر آپ عظمت چاہتے ہیں تو عظمت کو بھول جائیں اور سچائی تلاش کریں، آپ کو سچائی بھی ملے گی اور عظمت بھی۔ اپنی پریشانیوں کو مکمل طور پر ختم کریں، ایسا نہ ہو کہ وہ انتقام کے ساتھ واپس آئیں۔